शरीयत से अस्सलाम वालेकुम। तरीकत में पीर फकीर जियाली मदद। आज की वीडियो में बहुत आला और बड़ी बड़ी हस्तियों की बात होने वाली है, जिनमें से एक ऐसी हस्ती, एक ऐसे शख्स जिनसे मुलाकात सईद शौकत अली कादरी कलंदरी की हुई। आप आज तक वो मुलाकात भूल ना पाए। आपने गरीबों मस्कीनों को लंगर खिलाने, सैयद पीर फकीर की अतात करने और खिदमत खल्क का दर्स उस शख्स से सीखा, उस वाहद हस्ती से सीखा। आखिर उसका नाम क्या है, इस वीडियो में जानिए उनके बारे में। अस्सलाम वालेकुम। निहायत ही खलूस से दिल से दुआओं के बाद एक ऐसे शख्स का मिलना आपके सामने बयान कर रहा हूँ, यानी सईद शौकत अली कादरी कलंदरी। मजलिस नंबर 42, हिस्सा अव्वल। जो कभी ना भूलेगा 21 जून 1988 मेला बाबा अनैस शाह वली में बाउरशीद मान की मार्फत से सईद जफर लाहौती अपनी जमात के हमरा तशरीफ लाए। मैं उस रात गन्ना लेकर शुगर मिल्स गया हुआ था। सुबह जब दूसरे दिन पिछले टाइम मेले में गया, दरबारी लोगों ने बड़ी मोहब्बत से उस जमात का जिक्र किया जो उनकी महफिल से फैज़ याब हुए थे। उन्होंने उनकी बहुत तारीफ की। उनके लिए मैंने अपने दिल में चाहत महसूस की। बाबा जफर साईं बाबा पीर शाह बुखारी मच्चा मट्टियां वालों के तालब फकीर थे। बाबा पीर शाह का दरबार आलिया गखड़ मंडी और वजीराबाद के दरमियान पुल ओजला से 3 किलोमीटर दूर मशरिक की जानब चक सनते वाक़या है। सारा साल पीर शाह के मलंगों का तज़क्रा होता रहा। ऐसे लगता था जैसे सईद जफर उन लोगों पर कोई जादू टूना कर गया है। ये हर वक्त उसी के गीत गाने लगे। दूसरे साल 1 जून 1999 को हम अम्मा बाऊ मस्तवार की मेली पर 25-30 आदमियों की जमात नंगे पांव लेकर उनके पास निज़्द कचहरियां कसूर में गए। जब वहां पहुंचे तो अजीब मंजर देखा। इससे पहले मेरा कभी पीरो फकीरों से वास्ता नहीं हुआ था। कलंदरी मुलंगों की ऐसी बज़म, वाह वाह सुभान अल्लाह। हर तरफ मस्ती का पहरा, हर कोई नाच रहा है, नारे लगा रहा है। मोहब्बत और प्यार की बेमिसल संगत, ऐसे लगा जैसे जन्नत में आ गए हैं। रहमत और नूर की बारिश, हर कोई मसरूर, हर चेहरे पर नूर, अदबो अदाब, इखलाक और बंदाए नवाजी। फुकरा की मोहब्बत हर किसी के कदम छू रही थी। गुरु बालनाथ के टिल्ले जैसी कैफियत, खुदाई झुक रही थी। फकीर की शहनशाहत और तख्तो ताज का ऐसा रोबो दबदबा, हर कोई सिरनगू था। किसी दुनियादार की जुर्रत नहीं थी कि वो दम मारे। बज़्म बुलंगा और फकीर की शानो शौकत ने मेरी रूह और दिलो दिमाग पर कब्जा कर लिया। इस मेले को देखने के बाद मुझे सैयदों और फकीरों से मोहब्बत हो गई। गरीबों मस्कीनों को लंगर खिलाने, सैयद पीर फकीर की अतात करने और खिदमत खल्क का दर्स हमें यहीं से मिला, यानी सईद शौकत अली कादरी कलंदरी को। मैं सईद जफर को अपना पीर तरीकत मानता हूँ। मैंने ऐसा खादमुल फुकरा इंसान कभी ना देखा। वो वफाओं का पैकर, खाक दर खाक होने वाला फकीर, साहिबे होश, सालक मस्त, सादात का नौकर और दीवाना था। बाबा पीर शाह के मलंगों में एक अनमोल हस्ती और दानिशमंद फकीर था। हम कुछ दोस्तों ने दरबार बाबा अनैस शाह वली पर 11वीं शरीफ शुरू करवाई, जिनमें बाउ रशीद, भाई लियाकत, भाई आरिफ शरीफ और सत्तार सरे फहरिस्त थे। घर छोड़कर कब्रस्तान जाने से चंद दिन कबल गंदम की कटाई का सीज़न था। इस सीज़न में हम 12 टिब्बियाँ, निज़्द, जंगल छांगा मांगा, गिदड़ावाला कोट में थ्रेशर लेकर जा रहे थे। रास्ते में मोजा मुकाम और भाग बुद्धू के दरमियान बाबा सैयद सफदर शाह गिलानी नौशाई का डेरा है। वहां सलाम के लिए गए। शाह साहब जोहर की नमाज की अमामत फरमा रहे थे। हम अंदर बैठक में बैठ गए। नमाज से फरागत पर पीर साहब आए। हमने पाँव छूकर सलाम किया। वो चारपाई पर लेट गए। हम पाँव की जानब कुर्सी पर बैठ गए। शाह साहब ने टेप रिकॉर्डर पर कवाली लगा दी। हमारे जिस्म में हरकत सी होने लगी। हम सर और पाँव मामूली मामूली हिलाने लगे। शाह साहब एकदम उठकर बैठ गए। मेरी तरफ तवज्जो करके बोले, जवान तुम किधर आए हो?
اور کیسے آئے ہو؟ میں نے کہا میں کڑیالہ ولٹویا سے ہوں، میرے مرشد پاک پردہ کر گئے ہیں، مجھے کہیں بھی چین سکون نہیں، دل کو ایک اڑائی سی لگی رہتی ہے۔ بابا جی نے جس طرح تعلیم و تلقین فرمائی تھی سب کچھ بتایا، اب مجھے کوئی راستہ نہیں مل رہا۔ شاہ صاحب بولے دیکھو بیٹا، تمہارا مرشد تمہاری حاضری جاتے ہوئے حضرت شہباز قلندر پر لگوا گئے ہیں، جس کے پاس جاؤ گے وہ تمہیں مرید کرنے کی کوشش کرے گا، آنکھوں والے تمہیں اپنے نزدیک نہ آنے دیں گے، آرام سے گھر بیٹھ جاؤ، جیسے جیسے وقت آئے گا خود بخود راستے بن جائیں گے، جو کچھ تمہیں تعلیم کیا گیا ہے یہ حرف آخر اور اس میں اعظم ہے، نہ کوئی اس کو تیرے سینے سے نوچ سکتا ہے، اس کا تریاق نہیں، کسی کامل اکمل کی نظر کیمیا کا فیض ہے۔ ہم نے عاجزی سے شکریہ ادا کیا، اجازت لے کر قدم بوسی کی اور آ گئے۔ باب دائم سے دریائے چناب پر رہنے والے عاشقوں کی داستانیں سن کر چناب کی سیر کو نکلے۔ سنا تھا چناب کے پانی سے عشق کی خوشبو آتی ہے، واقعی چناب کو عشق نگر سے کم نہ پایا۔ سب سے پہلے داتا پیا کی چوکھٹ کو سجدہ ریز ہو کر درود و سلام پیش کیا، پھر گجراوالا میں چک سلگتے حضرت بابا پیر شاہ مچا مٹیاں والے جناب کے لاڑے کی سلامی اور حاضری نصیب ہوئی۔ 9 جولائی 1992 25 ہاڑ کی بابا پیر شاہ کا میلہ دیکھنے کا اتفاق ہوا۔ فقیروں کا شہنشاہ، حق سچ کا فقیر، مرد قلندر، چناہ کا لاڑا، منبع جود و سخا، مست الست، سچا سچا فقیر، سچا سچا ولی، سید السادات، سخی بابا پیر شاہ بخاری مچا مٹیاں والی سرکار۔ تعریف کیا لکھوں، قلم میں کہاں طاقت ہے کہ بحر عرفان کی تعریف لکھے۔ جنت سے حور و غلمان، عرش سے آ کر فرشتے مٹیاں بھر رہے ہیں، مجھ سے دل کو روشن کر دینے والی لائٹیں سینوں کو منور کرتی ہیں۔ تقریباً 1 کلومیٹر میں میلہ لگتا، فقیر کے دیوانے مستانے، آپ کے عاشق دور دور سے آ کر ڈیرے لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں، ہر وقت صبح شام مسیوں بھری وجدانی دھمالیں، پراوانی سے ہر رنگ کا لنگر، سجادہ نشین سادات کی بے پناہ محبت اور شفقت۔ جس نے جنت کا نظارہ کرنا ہو، کہ جس نے اس دنیا میں جنت کا نظارہ کرنا ہو، وہ پیر شاہ کا میلہ دیکھے۔ جس نے گناہوں بھرے جسم کو پاک کرنا ہے، وہ پیر شاہ کی نہر میں نہائے۔ جس نے کربلا والوں کو راضی کرنا ہے، وہ پیر شاہ کی مٹیاں بھرے۔ اور جس نے اپنے قلب کو روشن کرنا ہے، وہ پیر شاہ کے چراغ اور مچ کو جگائے۔ اس گھر نے مجھے ملنگ درویش بنایا، یعنی سائیں شوکت علی قادری قلندری کو۔ اس گھر نے مجھے ملنگ درویش بنایا، اس در نے مجھے فقر کا راستہ دکھایا۔ فقر کی الف بے میں نے اسی مکتب عشق سے پڑھی، اس وقت جہاں پر گدی نشین سخی سید فضل شاہ المعروف فضلاں والے سرکار تھے، اب بابا پیر شاہ کا گدی نشین بابا سید ملک شاہ ہے، جو نہایت خوش اخلاق ہیں۔